बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी मैं कुछ दिन पहले टाइम नहीं मिला खैर इस पे डिस्कस करने का कि मैंने एक न्यूज़ पढ़ी, मे बी इट्स रॉन्ग और राइट, ये देखेंगे कि रजिस्टर्ड जो निकाह नामे के रजिस्टर्ड हैं उसे ख़त्म करके एक डिजिटल निज़ाम, डिजिटल सिस्टम लेके आ रहे हैं जिसमें टैब होगा, जो गवाहान हैं उनके अंगूठे होंगे, देन इफ़ पर्सन इज़ एब्सकॉन्डर तो ऑन द स्पॉट ही विल बी एप्रीहेंडेड। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं। ये एक न्यूज़ है, वेव है, लेकिन असल में क्वेश्चन ये नहीं है। क्वेश्चन एक्चुअली मैं ये करना चाह रहा था इसी के कॉन्टेक्स्ट में कि ये जो कल इद्दत केस का फ़ैसला आया है, इट वाज एक्सपेक्टेड कि यही होगा बिकॉज बेसलेस केस। वी ऑलरेडी डिस्कस इन अनदर वीडियो कि ये बनता ही नहीं था। इसके अंदर ऐसे ये एक कह लें पॉलिटिकल इंजीनियरिंग थी, एक बदनाम करने के लिए खां को, आल्दो इट्स कि इन्हीं के ख़िलाफ़ की जिन्होंने ये यूज़ किया उसे। खां की मकबूलियत तो खैर कम ना हो सकी, लेकिन लोगों को पता चल गया इस बारे में कि ये कुछ भी कर सकते हैं अगेंस्ट एनिमी, पॉलिटिकल एनिमीज़। अब यही हुआ। इससे पहले भी आई यूज़ टू लिसन अ वीडियो कि एक बेनज़ीर भुट्टो को भी इस्लाम से खारिज करार दिया गया था जब नवाज शरीफ का वाज अगेंस्ट बेनज़ीर भुट्टो। तो जब ये तब भी उन बड़े फतवे आए थे। ये काजी शरी जैसे कई मिल जाते होते हैं फतवे देने के लिए, और आजकल भी हमारे यहाँ का भी एक मुफ्ती जिसने द पर्सन जिसने खुद निकाह करवाया था इसका और सारी वेरिफिकेशन की थी, देन ही आल्सो रिकॉर्डेड एन वीडियो दैट्स इट्स अ लेजिटिमेट निकाह बिटवीन इमरान खान एंड बुशरा बीबी। और वो मुफ्ती साहब बाद में अपने बयान से मुकर गए। तो ये तो यहाँ चलता आता है, वेदर इज़ अंडर प्रेशर, ही वाज अंडर प्रेशर, और बाय विल कि चाहे पैसा हो चाहे जो मर्जी हो। अब ये जो फ़ैसला आया है इसके बारे में हमने पहले भी बात की थी और हमने अहादीस भी दी थी, हमने जजमेंट्स भी दी थी। देन मैंने एक बात तब भी कही थी कि इस सारे सिनेरियो के अंदर ओनली अ सिंगल स्टेटमेंट बाय द वोमेन इज़ सफिशिएंट टू प्रूव दैट्स लेजिटिमेट निकाह, कि अगर औरत का बयान हो गया है कि इद्दत पूरी हो गई है, नोबडी कैन क्वेश्चन दिस एक्ट। अब इसके अंदर सारा कुछ होने के बाद इद्दत भी पूरी होगी, देन द पर्सन जो कि प्रीवियस जो हस्बैंड था खबर मनी का इज़ यूज टू बी अ पपड़ बाय द पॉलिटिकल पार्टीज़ और पॉलिटिकल जॉन्टा। देन उसने आके ये कुछ 6 साल बाद आल्दो वो अपने खान के दौर के अंदर सारी सहूलियात प्रिविलेजेस लेता रहा, देन यहाँ आके उसने फिर वही हरकत की कि किसके कहने पे कि ये रेहाम खान ने किताब लिखी, ये भी हमें पता ही, दैट्स खुरम दस्तगीर वाज बिहाइंड दैट रेहाम खान जो किताब आई। तो इस तरह की हमें पता है ये इनके पीछे क्या होता है। सोया तो खैर कोई भी नहीं होता, हर बंदा, लेकिन बात कोई नहीं करता। हमने तब भी बात की थी कि ये जो इद्दत में निकाह केस का जो केस है ये एक भूंडी साजिश है और इंतहाई घटिया सोच है कि आप एक पॉलिटिकली रवेलरी में इतना आगे चले जाएं कि एक घर को आल दो कि आपने तो चादर चार दीवारी के तकद्दस को इतना ये 3-4 साल में पामाल किया, ना किसी की इज़्ज़त महफूज, ना किसी की चादर महफूज। आपने औरतों पे हमले किया, आपने औरतों की वीडियोस बनाई, आपने क्या क्या नहीं किया आपने, ठीक है। सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी को, एक जो कि इस पाकिस्तान के अंदर कंसिडर टू बी अ पॉपुलर पार्टी इन पाकिस्तान इवन इन इंटरनेशनल मीडिया, और ये 8 और 9 फरवरी के अंदर जो इलेक्शन थे उसके अंदर भी लोगों ने ये बता दिया कि ये एक पॉपुलर पार्टी है। देन सेकंड जजमेंट फ्रॉम यस्टरडे आई है जो इसके जो कह लें कि मखसूस नशिस्तें हैं उसके हवाले से, रिज़र्व सीट्स हैं उनके हवाले से जजमेंट आई है। तो उसने तो ये सारा कह लें कि खोल के रख दी चीज़ कि ये एक पॉपुलर पार्टी है और उसे ही वोट पड़ा था एंड ही डिज़र्व टू बी अ रिज़र्व सीट फ्रॉम नेशनल असम्बली आल्सो इन प्रोविंशियल असम्बली।
تو اب یہ چیزیں ایک سائڈ پہ رکھ لیں، لیکن اس سارے سینیریو کو دیکھیں. اف یو آر اے پولیٹیکل رائبل، تو اس سارے سینیریو کو چھوڑ دیں. آپ یہ دیکھیں کہ آپ نے عدت کیس کے اندر جو آپ نے ایک بونڈی قسم کی سازش کی ہے اور حرکت کی ہے، اس میں آپ کو معافی کہیں نہیں ملنے والی. یہاں تو ہوگا. اب اللہ کے حضور جس نے ایک احادیث کل میں نے ایک شیئر کی ہے، قرآن ایک ورس میں نے ایک شیئر کی ہے، اور ایک حدیث تھی اس کے اندر شیئر کی ہے کہ ایک پاک باز عورت کے اوپر اگر کوئی بندہ تہمت لگاتا ہے نا، تو اس کو کوڑوں کی سزا ہوتی ہے. who will give this punishment to that person who will label this allegation on بشریٰ بی بی اینڈ عمران خان. تو اب ان کی کون سی سزا ہوگی؟ who will determine this؟ اگر خان تو باہر آئے. اور میری سجیشن ہو کہ خان صاحب اپنے جو لائرز ہیں انہیں ایک آرڈر کریں کہ آپ نے اس کے خلاف جنہوں نے یہ ایلیگیشنز لگائی ہیں، فالس ایلیگیشن لگائی ہیں، دین اس کیس جو ہے کہ وہ بری ہوئے ہیں اس میں، تو اس کیس کے خلاف ہرجانے کا دعویٰ بھی کریں، اور ان پرسنس کے خلاف بھی فالس ایلیگیشنز کے جو لگائی ہیں ان کے خلاف بھی جائیں. یہ قذف فلاں کافی کیسز بن جاتے ہیں اس کے اوپر، چاہے جو مرضی بنا لیں. تو یہ ان پہ ہونا چاہیے. ہم شروع سے کہہ رہے تھے، ہم نے ویڈیو میں پہلے بھی کہا تھا، یہ کیس کہیں سٹینڈ نہیں کرے گا انلیس انٹل کہ بہت ہی جو ہمارے پریزائڈنگ آفیسر ہوں ان کے اوپر پریشر ہو، جیسے کہ یہ فیصلہ نیچے سے آیا اینڈ میکسیمم پنشمنٹ واز گیون بائی دا ٹرائل جج اینڈ آلسو فائن واز دیئر. تو اس کے باوجود ہم یہ کہتے تھے کہ یہ اٹھ جائے گا فیصلہ، چاہے اپیل فرسٹ اپیل میں ہو یا سیکنڈ اپیل میں ہو. سیکنڈ اپیل تک تو اس نے جانا نہیں تھا، بیکاز اس واز مے بی اس واز فکس بیفور دا اسلام آباد ہائی کورٹ، اینڈ اسلام آباد ہائی کورٹ ججز وار آلسو اریٹیٹڈ بائی دا ایکٹس آف اسپیسیفک جونٹا. تو میں یہ شروع سے کہتا تھا کہ یہ اٹھ جائے گا فیصلہ، اس نے نہیں سٹینڈ کرنا، کیونکہ یہ بنتا ہی نہیں ہے. اور بہت سی ایسی ججمنٹس ہیں جس میں یہ اویلیبل ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا، یہ کیس نہیں بن سکتا، لیکن جو بننا تھا وہ پولیٹیکلی انجینئرنگ کے بیس پہ بن گیا، صرف خان کو دبانے کے لیے. تو اب اس کے نیکسٹ کیا ہوگا کہ اس میں بریت بھی ہوگی. خان صاحب کو پھر رہا نہیں کیا گیا، ان پہ اور کیسز کی گرفتاری ڈال دی گئی. آلو کہ اب خان صاحب جو ہیں کہ کنوکٹڈ کسی کیس میں نہیں ہے. اب اگر ریزرو سیٹ پہ آنا چاہیں تو وہ آ سکتے ہیں اسمبلی میں، تو لیکن وہ ایک سیپریٹ ایشو ہے. تو اب 1-2-4 کیسز رہ گئے ہیں ایسے جن کو جو نامنلس ہیں. خان صاحب جیل میں، اور 9 مئی کے حوالے سے آ گیا، اور نیا ایک تو شاکانہ کے کیس آ گیا. جیسے یہ پہلے تھے ویسے وہ بھی اٹھ جائے گا انشاءاللہ. یہ ہماری پشینگو آج ہی سن لیں، اور نیکسٹ انشاءاللہ اس حوالے سے بھی بات کریں گے کہ اب نیا کیس کس پیرامیٹرز پہ بنایا اور کس چیز پہ بنایا. تو پھر انشاءاللہ حاضر ہوں گے اسی ٹاپک کو آگے بڑھانے کے لیے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.